वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, ये है हेल्थ सेगमेंट और आज का जो टॉपिक है वो है ड्रग्स के ऊपर। अच्छा, ड्रग्स के ऊपर इसलिए हम करना चाह रहे हैं कि बहुत सारी अवेयरनेस जो है कुछ लोगों को नहीं है। तो मैं विदाउट एनी वेस्टिंग ऑफ टाइम, बगैर किसी वक्त के ज़ाया के, मेरे साथ यहाँ पर बहुत ही सीनियर डॉक्टर यहाँ तशरीफ रखते हैं। मैं सबसे पहले मिलवाऊंगी यहाँ पर मैं उनको, क्योंकि फर्स्ट टाइम ये उनकी यहाँ पर मेरे मॉर्निंग से गुड मॉर्निंग विद सभी में यहाँ पर एंट्री हुई है। तो मेरे साथ जो शख्सियत यहाँ तशरीफ रखती हैं और वो है डॉक्टर अकरम सुल्तान, पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट और हार्ट स्पेशलिस्ट, टब्बा हार्ट कराची से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग वी ऑन शो। मुझे बहुत खुशी हुई, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नहीं जी, आपकी मेहरबानी, आपने इस काबिल समझा और इस प्रोग्राम में बुलाया। थैंक यू सो मच। अच्छा जी, हमारे साथ बिल्कुल मेरे बराबर में तशरीफ रखते हैं राइट हैंड पर डॉक्टर फिजा यास्मीन, साइकेट्रिस्ट है, माहिर नफ्सियात। जी हाँ, बात करेंगे और उनको सलाम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है फिजा जी? अच्छा फिजा जी मेरे प्रोग्राम में एक दो बार आ चुकी है। अच्छा जी मैम, हम आज जो है डॉक्टर साहब बहुत ही एक संजीदा और बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है और वो है ड्रग्स। और जो हमारी यूथ जितनी इसमें इन्वॉल्व हो रही है और बड़ी हैपनिंग्स में इन्वॉल्व हो रही है, लाइक कुछ गैदरिंग बना ली एंड होटल एंड कहीं पर कोई प्रोग्राम, नाइट प्रोग्राम कर दिया और वहां पर उन्होंने इसको बड़ा इंजॉयमेंट में लिया। उनको जैसे पता ही नहीं है, जबकि एजुकेटेड लोग हैं, उनको जैसे पता ही नहीं है कि अगर हम इसको ज्यादा इस्तेमाल करेंगे हमारी अंदर से कितनी डिस्ट्रॉय हम लोग होंगे। इसे हम बहुत सारे नशावार चीजों का लफ्ज भी कह सकते हैं। सर आप क्या कहना चाहेंगे, ऐसा है कि नहीं? जी बहुत शुक्रिया, आपने एक बड़े इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात की है जो कि मुआशरे में एक नासूर बनता जा रहा है। और जून में ही हम आलमी मंशियात की रोकथाम के लिए दिन मनाया जाता है। अच्छा। और अगर हम ड्रग्स की बात करें तो इट इज़ नॉट ओनली ड्रग्स, दीज आर दी नार्कोटिक ड्रग्स, वो ड्रग्स जो कि नशावर हैं। तो अब इस मुआशरे में ये पाकिस्तान का ही मसला नहीं है, दुनिया भर का मसला भी है। ड्रग ट्रैफिकिंग और ड्रग के मामलात पे कंट्रोल पूरी दुनिया में इतना ज़्यादा मजबूत नहीं है। लेकिन ऐसी जगह जैसे हमारा कंट्री अभी तक एक डेवलपिंग कंट्री है या एक पुअर कंट्रीज में आप समझ सकते हैं, जी जी। उनके अंदर अगर हमारी यूथ जो है वो 30% से ज़्यादा हमारी यूथ है, यानी 40-45% हमारी यंग पॉपुलेशन है, वो जो 15 साल से और 35 साल के दरमियान है। अगर वो नशावर चीज़ों का शिकार हो जाएगी तो और बजाय किसी पॉजिटिव काम करने के अगर इन चीज़ों में चली जाएगी तो हम अपने इम्पॉर्टेंट इंजन को जो कि आगे जाके मुल्क को ड्राइव करेगा उस चीज़ को हम खो सकते हैं। तो इसकी बड़ी इंपॉर्टेंस है कि हम इस चीज़ को उनको शुरू से राग़िब करें कि उनको कोर्सेज में और उनके सिलेबस में ये बताया जाए कि नशावर चीज़ें जो क्या है उनसे कैसे दूर रहना है। और अगर कोई छोटी सी चीज़, ये शुरू होता है स्मॉल चीज़ों से, जैसे कोई गुटखा खाता है या छालिया खाता है या स्मोक करता है, अगर उस चीज़ को उसने कवर नहीं किया तो आगे जाके उन चीज़ों का शिकार हो सकता है। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि हमारे मुआशरे में छोटे बच्चों को उनको स्कूल में भी और उसके बाद कॉलेजेस में भी इस चीज़ पे बताया जाए कि ये गलत है। जिस तरह हम सफाई के बारे में बताते हैं, जिस तरह हम हेल्थ के बारे में बताते हैं, इसी तरह हमें नार्कोटिक्स के बारे में भी बताना चाहिए। और टीवी प्रोग्राम में भी आपसे मेरी रिक्वेस्ट यही है कि जितना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसको भी इसको प्रोजेक्ट करना चाहिए ताकि हम इस चीज़ पे काबू पा सकें। बिल्कुल बेहतरीन बात कही है। और आपने कहा कि हमारी यूथ, और इसका मतलब है कि हमारे वालिदैन को, जो हमारे बड़े हैं, उनको अटेंशन देनी चाहिए और बच्चों पे तवज्जो देनी चाहिए कि हमारे बच्चों की एक्टिविटी क्या है। अभी रिसेंटली डॉक्टर साहब, मैं यही जो आप बताइए जिस यहाँ से आए ना हमारे चैनल के करीब, तो वहाँ पर एक होटल है, वहाँ पे कुछ बच्चे, में एक सुबह का नाश्ता हम लोग कर रहे थे, चलो थोड़ा मौसम अच्छा था, तो बच्चे पेपर दे जाते 9-10 के बच्चे, और उनकी एज भी आपको पता 9-10 की क्या है। तो बड़े मजे से जो है 2 लड़के उठे और उन्होंने जाके स्मोकिंग करना शुरू कर दी। तो मैंने कहा यार इनको जरा ना डर है ना खौफ है और ना इनके पेरेंट्स इनको तवज्जो दे रहे हैं कि हमारे बच्चे बाहर जाके किन बच्चों की उनके साथ गैदरिंग है। तो अब इस जगह पर जब बच्चा पहला स्टेप लेता है तो जाहिर बात है आगे चल के वो और डेंजरस सिचुएशन में नहीं आ सकता। आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन
چھوٹے بچوں میں اور اس سے بعد ایڈولیسنس یا نوجوان بچوں میں ایک دوسرے کی تقلید کا بہت زیادہ وہ ہوتا ہے. آپ دیکھیے آج کل نوجوان ہمارے جو ہیں وہ داڑھی رکھی ہوئی سب نے, جبکہ ایک زمانے میں آپ ان کو کہتے تھے تب بھی وہ داڑھی نہیں رکھتے تھے. اب داڑھی کی کئی قسمیں وہ مینیج کرتے ہیں اور اس کو انجوائے کرتے ہیں اور اس کے اوپر پرائیڈ ہے. اگر کسی نے نہیں رکھی ہوتی لوگ اس کو کہتے ہیں کہ آپ بھی رکھ لو یار, آپ کو اچھی لگے گی. تو اس سے آپ اندازہ لگیں کہ ایک کو دیکھ کر دوسرا کتنا وہ ایک دوسرے کے اوپر جو امپریس ہوتا ہے. تو ایک طرح تو یہ کہ ان کو نالج نہیں ہے. انگریزی میں کہتے ہیں برین ڈزنٹ نوز آئیز کانٹ سی. اگر آپ کا دماغ نہیں جانتا تو آپ کی آنکھیں دیکھ نہیں سکتی. تو وہ معصوم بچہ ہے یا آگے بڑھنے والا نابالغ, جب اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ اس چیز کی خرابی کیا ہے تو وہ دیکھ کے ویسے ہی کام شروع کر دے گا. تو اس کے لیے یہ سب کو مل کے کام کرنا چاہیے, اس کو بتانا چاہیے کہ یہ غلط ہے اور اس کی یہ نقصانات ہیں. جب اس کو یہ پتہ چلے گا تو اور اس کو فیشن بنا دینا جو ہے اس کو ڈسکریج کرنا چاہیے, بجائے اس کے اس کو فیشن بنا دینا کہ یہ شیشہ پینا ہے یا وہاں یہ ہو رہا ہے. تو اس چیز کو ڈسکریج کیا جائے, یہ نہیں کہ وہ جو نہ لے کے اس کے پیچھے جائے. اس طرح تو اور زیادہ وہ چیز ہوگی طریقے سے. ایک تو ڈرگ ٹریفکنگ روکا جائے, دوسرے اسکول اور کالجز میں جو ہے وہ ڈرگ کی جو ہے وہ یا جو نشاور چیزیں ہیں ان کی آمد پہ پابندی لگائی جائے اور ان کو چیک کیا جائے, لیکن اس کو کنڈیم بھی کیا جائے اور اس کو بتایا جائے کہ اچھی چیز نہیں ہے. جیسے کہ ہم لوگ بعض چیزیں ہمارے مذہب میں منع ہیں تو بچوں کو بھی پتہ ہے یہ چیزیں منع ہیں. تو یہ آپ دیکھیے کہ جب ان سے کہیں گے کہ آپ کوئی ایسی خنزیر یا ایسی کوئی چیز جو ہے اس کو یہ ہمارے لیے منع ہے, تو نشہ وہ چیز بھی منع ہے, وہ چیز تو وہ نہیں کریں گے مگر یہ چیز وہ کر لیں گے. تو اس طرح سے ان کو اگر ایگزامپل اور ریلیٹیولی ماڈل بن کے بتایا جائے تو اس سے ان کو یہ چیز کا اویئرنیس ہو سکتی ہے. اچھا, یہ بہت اچھی بات ہے. اور اس کا مطلب ہے کہ جو انہوں نے کہا کہ انیشیلی طور پہ بچوں کو ہم جیسا ٹیک اوور کرتے ہیں بالکل وہ اسی پوزیشن یا اسی ٹریک پہ جو ہے وہ چلتے. ایک نفسیات جسے کہتے ہیں, آف کورس ہم نے نفسیاتی طور پہ کچھ لوگ ایک دوسرے کو دیکھ کے, جیسے انہوں نے کہا نا کہ امپریس ہونا, جیسے ہم لوگوں نے داڑھی کی بات کی, فرینچ بنا لیا, ایسا کہہ لیا, آپ بہت پیارے لگ رہے ہیں, تو وہ ایک کلک کیا اس کے دماغ کو, اچھا میں بھی ایسے کروں. ایک بات بتائیں, مین ڈاکٹر فضا یاسمین ہمارے ساتھ ہے, تو ڈاکٹر صاحبہ کون سی مسٹیک ہے جہاں بچے کو یہ ضرورت پڑ جاتی ہے کہ وہ ڈرگس لے؟ اچھا, ہمارے ساتھ کالر ہے, بات کرنے اجازت ہے. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. سبھی کیسی ہیں جی؟ یا آپ کنٹینیو کیجئے, ہم لوگ تو اب بات کر رہے ہیں ذرا ہماری آنے والی جنریشن پر. دیکھیں, پہلے دونوں معزز مہمانوں کو بہت سلام ہو. جی جی, وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب نے ایک بات کی نا, سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے ٹو گیو دا اویئرنیس ٹو دا پیپل. سب سے بڑی بات ہے کہ اویئرنیس ہے. انفارچونیٹلی سبھی ہمارے میڈیا کے اندر مطلب سوائے سیاست کے کچھ نہیں. مطلب یہ کہ آپ جو پبلک ایشوز ہیں اور یہ ایسے سیریس ایشوز ہیں جس کے آپ کے مستقبل کے معمار کا تعلق رہتا ہے. ظاہر بات ہے جب آپ کی نئی جنریشن رکھنی پڑے گی تو ڈیفینیٹلی وہ ان کی پریکٹس صلاحیت ختم ہوتی جائیں گی اور وہ ایک مس گائیڈ ہو جائیں گے. میں نے جو سر نے بات کی نا, تو میں تو ظاہر انٹرنیشنل لیول پہ بھی ساری چیزیں جو مجھے سمجھ میں آتی ہے, ڈرگ مافیا از اے اسٹرانگ میٹر ایوری ویئر, چاہے میکسیکو ہو, کولمبیا ہو, اور ان کو بیچ کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا کیونکہ یہ سب کو خرید لیتے. اصل بات یہ ہے کہ جو نارکوٹکس کنٹرول کرنے کے ادارے ہیں ان کی, میرا سر سے سوال یہ ہے کہ میرا ایک تو نارکوٹکس کنٹرول کرنے والے ادارے کیا وہ اپنا کام پورا کر رہے ہیں یا ان کو ایکوموڈیٹ کر رہے ہیں یا ان کو سپورٹ کر رہے ہیں جو ہمارے اندر کی کالی بھیڑیں ہیں جن کی وجہ سے سپلائز ہو رہی ہیں, اور جو انفارچونیٹلی سارا پولیس میں بہت سارے لوگ اچھے بھی ہیں لیکن ان کی کوریج کے بغیر, ان کی سپورٹ کے بغیر اتنے کھلے عام منشیات دکھ نہیں سکتی. ابھی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جب میں اپنے شو روم سے آ رہا ہوتا ہوں تو کئی بریجز کے نیچے اور کئی جگہ عیسیٰ نگری پہ بہت سی جگہوں پہ ڈرگ سپلائی ہو رہی ہوتی ہے, بک رہی ہوتی ہے, پی جا رہی ہوتی ہے اور کھلے عام ہو رہا ہوتا ہے. یہ کوئی جنگل میں نہیں ہو رہا ہوتا. تو کیوں ہو رہا ہے یہ سب کھلے عام؟ یہ ایک تو, اور دوسرا بڑا ایشو جو اسکول میں ڈرگ کا اور ہمارے کالج میں جو پہلے کچھ نہیں تھا, جیسے امریکہ یورپ وغیرہ میں ہونے لگا ہے تو یہاں بھی ہونے لگا ہے. انفارچونیٹلی ماں باپ نظر نہیں رکھتے بچوں پہ. ماں باپ بچوں کو مہنگی مہنگی گیجٹ دلا دیتے ہیں, پڑھائی میں اچھے نمبر کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ بچے کن جگہ اٹھ رہے ہیں, کن جگہ بیٹھ رہے ہیں, ان کے بیہیویئر میں کیا چینجز آ رہی ہے. ڈرگ تو یوز کرتا ہے نا, اس کے سائیکولوجیکل پرابلم کریٹ ہو جاتے ہیں کیونکہ ڈرگ جب یوز کرتا ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ پیسے چاہیے ہوتے ہیں. اس کا جو ریئیکشن ہے, اس کا بیہیویئر چینج ہوتا ہے. میرا سر سے یہ بھی سوال ہے کہ ماں باپ کو کس حد تک نہ, جو آدمی ڈرگ یوز کرتا ہے ڈیفینیٹلی اس کی باڈی لینگویج چینج ہوتی ہے, اس کا بیہیویئر بھی چینج ہوتا ہے, اس کا ایٹیٹیوڈ بھی چینج ہوتا ہے. وہ کس حد تک ماں باپ کی رسپانسبلٹی ہے, یہ بھی ایک سوال ہے.
दूसरा ये कि देखिए एक फैशन बन गया है अनफॉर्चुनेटली। मुझे हैरत अंगेज बात है कि लड़कियां भी आजकल हमारे माशरे में, और बहुत बड़े हाई फाई स्कूल की लड़कियां, वहां ये जो पार्टीज होती है ना रात को, वहां पार्टीज के अंदर जो है वो ड्रग यूज होता है और बहुत सारी एक्टिविटीज होती हैं। तो हम इस पे क्या नजर नहीं रखते, क्या माँ बाप को नजर नहीं आता? और अगर ये इसी तरह चलता रहा तो मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इतना बड़ा सीरियस मसला बन जाएगा कि इसको फिर संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। देखिए एक कौम होती थी चाइना में, चाइना की कौम में फ्यूल परस्त कौम कहलाती थी, लेकिन जब वह लीडरशिप आई तो उन्होंने ऐसा एक एक्शन लिया जिसकी पूरी कौम को उसने तब्दील कर दिया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी लीडरशिप जो है ना, सिवाय नारे लपे देने के अलावा जब हमें बिजली पानी वो कुछ नहीं दे सकती, तो वो इस पे क्या करेगी? तो अगर ये देखिए टू निप द इविल इन द बड वाली बात है, अगर ये हमने अभी नहीं किया तो हमारा मुस्तकिल तारीख हो सकता है। सर से मैंने जो 2-3 सवाल किए थे उसका मुझे जवाब चाहिए, क्योंकि मैं समझता हूँ कि इनके पास अच्छी नॉलेज है और ये कुछ मेडिकल फील्ड से आप वाबस्ता रखते हैं, तो ये मैं इनका जवाब चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत डॉक्टर साहब, आपने बहुत कॉन्सेंट्रेट होकर सुना है। क्या कहते हैं याया के सवालात के जवाब? जी याया, थैंक यू वेरी मच, आपने बड़े अच्छे सवालात किए। अब अगर आप बात करें ड्रग कंट्रोल की और अथॉरिटीज़ की, तो वो भी उसी मुआशरे का हिस्सा हैं जिसके हम हिस्सा हैं। तो जिस तरह से दूध में मिलावट हो रही है और जिस तरह से बाकी चीज़ों में गलत काम हो रहे हैं और जिस तरह से हमारे यहाँ रिश्वत सितानी और बाकी चीज़ें हो रही हैं, तो ड्रग कंट्रोलिंग अथॉरिटी भी वो तमाम चीज़ों का हिस्सा है। तो हम ये तो नहीं कह सकते कि वो एक क्लास हो जाए और बाकी मुआशरा जो वैसे ही रहे। तो जनरली जब मुआशरा आगे जाएगा तो सारी चीज़ें ऐसी जाएंगी। दुनिया भर में ड्रग ट्रैफिकिंग एक बहुत बड़ा मसला है, आप देखें मैक्सिको में और बहुत सारी और जगहों पे ये है। लेकिन एक जो रूट बन गया है कि अफगानिस्तान और आज़ाद इलाके और फिर पाकिस्तान के ज़रिए दूसरी दुनिया में चला जाता है, तो ये एक बदनामी का बायस है। मैं समझता हूं कि हमारी गवर्नमेंट इस पे पूरा तवज्जो दे रही है। नारकोटिक्स कंट्रोल जो है वो इस पे बड़ा स्ट्रांग उनका एक्शन है। लेकिन देखिए इतनी बड़ी पॉपुलेशन को हम, इतनी बड़ी पॉपुलेशन में हम 24 करोड़ हैं, उसके अंदर इस पर नज़र रखना कोई आसान नहीं है, जबकि माशरे में और कोई ऐसी चीज़ें मौजूद नहीं हैं। मुझे उम्मीद है कि अब जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और खुफिया कैमरे आ रहे हैं, और इसी तरह मेरी रिक्वेस्ट होगी हायर अथॉरिटीज़ से भी कि जहाँ जहाँ पे कस्टम के नाके और बाकी ट्रैवल के एरियाज़ हैं उनको चेक किया जाए, और ताकि जो है वो इस चीज़ को कंट्रोल किया जाए। लेकिन इससे भी इम्पॉर्टेंट ये है कि चीज़ें तो मौजूद हैं, अगर जहर मौजूद है, लेकिन उसके खाने वाले तक ये बात पहुंचाई जाए कि ये सही नहीं है। चाहे वो आप कितना भी कंट्रोल कर लें, अगर किसी को चीज़ चाहिए तो छुप छुपा के वो ले लेगा। तो हमारे लिए दो तरह से हमें काम करना है, एक तो हम उसकी सप्लाई कम करनी है, रोकनी है, उसको मना करना है, और दूसरा ये कि हमने जो है उन लोगों के अंदर अवेयरनेस पैदा करनी है कि अगर ये मिल भी रहा है तो न सिर्फ आपने इस्तेमाल नहीं करना, बल्कि जो इस्तेमाल कर रहा है उसे रोकना है, और आपने लॉ एनफोर्सिंग अथॉरिटीज को बताना है कि यहाँ ये काम हो रहा है। तो ओके, दैट्स गुड। अच्छा जी, डॉक्टर साहब ने बहुत वही बात है कि समझने की बात है कि बेसिकली ये हो कहाँ से रहा है। ऑफ कोर्स ये सबने मिलके करना होगा इसके ऊपर कंट्रोल। किसी एक को हम ना ब्लेम कर सकते हो, ना किसी एक के ऊपर डिपेंडेंट हो सकते हैं कि ये इस तरह होना चाहिए। लेट्स सी, हम फिजा साहिबा के पास चलते हैं। बेसिकली मिस्टेक आपकी नज़र में कहाँ से, क्या हमारी मेंटली हमारे इसमें माइंड हमारा काउंटेबल करता है, हमारे घर का माहौल काउंट करता है, या बाहर की हवा इतनी है कि वो इफेक्टिव है? क्या कहेंगे आप? एक्चुअली आप जो पूछना चाह रही हैं वो आप ये पूछना चाह रही हैं कि व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट। हाँ, बिल्कुल, क्या रीजन? तो रीजन क्या है इसमें? रीजन एक नहीं है, मल्टीपल रीजंस हैं। ठीक है, इसमें पीयर प्रेशर भी आ जाता है। अच्छा। ठीक है, जेनेटिक्स भी आ जाते हैं। अगर अल्कोहल है तो बाप पीता है तो आगे जाके बच्चे के भी जेनेटिक्स का भी रोल है, एनवायरनमेंट स्ट्रेसेस का भी रोल है, फिर कल्चरल रोल है। देखिए हर बंदा जो है, ये एक ऑडियंस के लिए भी ये सवाल है कि सारे लोग तो नहीं करते। हाँ सही है, और सारे एडिक्ट भी नहीं होते। तो हमें दो चीजों का पता होना चाहिए, एक होता है ड्रग अब्यूज और एक होती है ड्रग एडिक्शन। अब्यूज जो है वो हम ट्रंकुलाइजर भी अब्यूज करते हैं, उसके हार्मफुल इफेक्ट होते हैं। जब ड्रग एडिक्शन पे चला जाता है तो ब्रेन के अंदर चेंजेस आनी शुरू हो जाती है, देन इट बिकम्स इट्स अ प्रॉपर इलनेस, ब्रेन इलनेस बन जाती है। ठीक है, अब हम क्यों लेते हैं जो ड्रग्स एडिक्ट, क्यों ड्रग्स लेते हैं? क्योंकि वो आपके ब्रेन के रिवॉर्ड सिस्टम पे एक्ट करता है। जैसे आप कुछ काम कर रही हैं और आपको खुशी हो रही है तो आपके ब्रेन के अंदर एक केमिकल रिलीज होगा जिसको हम डोपामिन कहते हैं। ठीक है,
तो आप खुश भी हो रही, सब कुछ हो रहा है, लेकिन जब ये ड्रग एडिक्ट्स लेते हैं तो डोपामिन बहुत ज्यादा निकलती है, वो केमिकल जो है ना बहुत ज्यादा ब्रेन में निकलता है, तो जो खुशी होती है उसको, वो आम चीजों से तो नहीं, उससे बहुत बड़ी खुशी होती है जो कि उसको एडिक्शन की तरफ लेके जा रही होती है डोपामिन की वजह से, जो उसमें केमिकल। अब वो कुछ टाइम के बाद फिर उसका असर कम होना शुरू हो जाता है तो वो और लेना शुरू कर देता है। तो ये एक चीज नहीं है, इसमें बहुत सारे, फिर घर का माहौल भी बड़ा काउंट करता है। मैं तो सिंपल एक वर्ड यूज करती हूँ कि अगर हस्बैंड वाइफ जो है आपस में प्यार मोहब्बत से रहेंगे तो लड़ाई झगड़ा नहीं, स्ट्रेस नहीं पैदा होगा घर में, बच्चों को टाइम देंगे, तो जड़ तो वहीं से स्टार्ट हो रही है ना। सही है ना, कि घर से स्टार्ट हो रही है, क्योंकि मदर जो होती है शी इज एजुकेटर, एक्चुअली यूनिट जो है ना माँ का है, वहां से स्टार्ट होती है। लेकिन फिर भी जब आप स्कूल कॉलेजेस में जाते हैं और पीयर प्रेशर, मेरे पास बहुत सारी लड़कियां आती हैं, मैं यूनिवर्सिटी का नाम नहीं लेती, जो कि नशा करती हैं। Oh my God. हाँ, नशा करती हैं बहुत ज्यादा, और उनसे मैंने सवाल किया कि भाई आप क्यों कह रहे हैं कि सारे ले रहे हैं, तो मैं जो हूँ मतलब पीछे रह जाती हूँ, मुझे वो इंक्लूड ही नहीं करते पीयर प्रेशर के, तुम तो नशा ही नहीं करती तो हम तुम्हें क्या साथ बिठाएं अपने। Oh my God. तो इतना ज्यादा नशा है। और कई जगहों पे तो जैसे ये हैं रेडी वाले, वो कुल्फी बेच रहे हैं तो उसमें भी डाला हुआ ताकि सारे लोग आके कुल्फियां खाएं। तो उनका तो अब बात ये है कि करना क्या है, कि ये तो जो आपने अभी कहा ना कुल्फियों वाले, मुझे वो याद आ गई कि वो रसीली छालियां जी, या कुछ लोग पान हर चीज खाते में। ऐसे ही ना, कुछ छालियां नहीं वो वाली खाएंगे, अब पता नहीं उसमें क्या है, अजीब अजीब नाम है, सीटी, अभी मैं कुछ नाम से सुनती हूँ। कुछ लोग खास उसी छालिया को खाना पसंद जी। करते हैं, उसमें इतना ज्यादा शायद कोई केमिकल इस्तेमाल किया जाता है जो फ्लेवर के तौर पे खुशबू अरोमा लगता है। जो कोस्टल एरिया पे काफी काम किया है मैंने, तो वहाँ जैसे गुटखा खाते हैं ना लोग, इतना अच्छा, वो मुझे आके कहेंगे जी मेंटल इलनेस के पेशेंट है और गुटखा खा रहे हैं, तो मैं कहती हूँ कि दवाई का तो कोई असर ही नहीं होना, आप ये ही नहीं कम कर रहे। छोटे छोटे बच्चे से लेके औरतें सब खा रहे हैं और गुटखा बन भी जाता है। जो डॉक्टर साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की ना कि हमारी जो है कंट्रोल होना चाहिए, तो इसमें जो हम कहते हैं ना सप्लाई एंड डिमांड, तो डिमांड क्रिएट की जाती है ना कि जी चाहिए, तो दोनों को कंट्रोल करना है। अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज आपने नोट की, अगर हम किसी को ज्यादा नसीहत करते हैं तो वो उसको एडमिट नहीं करता, लेकिन जब वो खुद गिरता है, खुद जब तकलीफ होती है तो वो खुद ब खुद एडमिट करता है। बिल्कुल उसी तरह कि एक पर्सन को हम यार ये नहीं खाओ, ये तुम्हारे लिए नुकसानदेह है, गुटखा या कोई भी ऐसा ड्रग्स, नशा, कोई मनुष्यात की कोई भी चीज, उसको बार बार मना की जाती है, या ये इस तरह तुम्हारा तबाही हो जाएगी घर, वो नहीं सुनता। लेकिन जब डॉक्टर उसको किसी भी कोई मतलब हो जाएगा, उसका माउथ कैंसर हो गया कुछ, जब डॉक्टर उसको मेंशन करते कि अब तो तुम्हारी बिल्कुल, अब करोगे तो तुम्हारा जो है सब नहीं, तो फिर वो भी नहीं सुनते, एक्सक्यूज नहीं। ऐसा हो सकता है। ऐसा है कि देखिए, जैसे आपने कहा छालिया, तो छालिया की एडिक्शन भी जो है इट इज ए बीटल एडिक्शन, जो कि वो भी एक एडिक्शन की बिल्कुल किस्म ऐसा ही है। आपकी बात सही है कि डॉक्टर जब कहता है, लेकिन डॉक्टर जब कहेगा उस वक्त तो मामला गुजर चुके होंगे। अगर आप 4th स्टेज पे पहुंच गए या ऐसी स्टेज पे पहुंचे फिर काम नहीं कर सकते, तो ये कोई तरीकाकार नहीं है। लेकिन अगर उसके अंदर खुद ये अवेयरनेस पैदा हो जाए तो वो, जैसे कि डॉक्टर साहिबा ने कहा कि इतनी ज्यादा डोपामीन बहुत सारी दवाइयों से, यानी बेंजोडाइजेपिन से लेकर और आपकी जो एम्फेटामीन लेवल की चीजें हैं, उन सब के अंदर इतनी ज्यादा डोपामीन जो है, जो खुशी का हार्मोन है, वो रिलीज होता है दिमाग में, कि जैसे वो कम होने लगता है वो फौरन दोबारा लेने शुरू करता है। तो वो मजबूर है, वो अगर चाहे भी तो छोड़ नहीं पा रहा है। तो यही वो वजह है कि एक दफा उसको आदत पड़ गई, जस्ट उसमें शौक में ले लिया, लेकिन उसके बाद उसको जो डोपामीन रिलीज हुआ और जो खुशी और जो सेटिस्फेक्शन उसको मिली और जो दुख से निजात मिलती है, उसके बाद जो वो लेता रहता है, जैसे कम होता है फिर दोबारा आ जाता है। तो इस तरह से इस विशियस सर्कल को रोकने की जरूरत है, बाय सोसाइटी, बाय उलमा इकराम एंड बाय टीचर्स एंड बाय अवेयरनेस, स्पेशली दी मदर, जो कि उसको स्टार्ट से मूव कराती है। यानी कि मुझे ऐसा लग रहा है वो जो अक्सर नाले के नीचे जो बैठे होते हैं, ड्रग्स ले रहे होते हैं, जो भी हेरोइन या कुछ भी, वो जो सूंघ के नाक से या इंजेक्ट कर रहे होते हैं, तो वो ज़हनी तौर पे बड़ा रिलैक्स महसूस करते हैं इस ड्रग को लेने के बाद, उसको उनको फीलिंग अच्छी आ रही होती है। ऐसे ही देखिए सभी, मैं आपको बड़ी मजेदार बात बताऊं, जी जी, भले उनको रिलैक्सेशन मौजूद होती है,
لیکن آپ کو پتا ہے کہ ایڈز HIV پازیٹیو بھی سب سے زیادہ وہی ہوتے ہیں. اچھا اور آپ یہ دیکھیے کہ سب سے زیادہ ان کے اندر ٹوبرکلوسس بھی پایا جاتا ہے, ان کے اندر متعدی بیماریاں بھی سب سے زیادہ ہوتی ہیں. جب کووڈ آیا تو سب سے زیادہ کووڈ بھی ان کو ہوا. تو نہ صرف یہ کہ نشے کی عادت ان کے اندر ان کی اپنی صحت کو خراب کر رہی ہے, ان کے نروس سسٹم کو ڈیمیج کرنے کے ساتھ, بلکہ ان کو باقی بیماریاں بھی اتنی زیادہ ہو رہی ہیں اس وجہ سے, جو کہ وہ پھر اگر کسی کو ایڈز ہوتا ہے یا کسی کو ایک سرنجز وہ یوز کرتی ہیں, اس سے وہ معاشرے میں دوسری بیماریاں پھیلانے کا باعث بن رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں ایک نہیں ہے, دس از اے سوشل اسٹگما. اینڈ جس لیول پہ دیکھیے کچھ نشے ایسے تو اتنے خطرناک نہیں ہیں, لیکن نشہ تو کسی صورت میں بھی جو ہے وہ صحیح نہیں ہے. لیکن جو خطرناک نشے ہیں جیسے ایمفیٹامین جو آئس کہلاتی ہے یا LSD ہے, یہ اس قسم کے نشے بہت خطرناک ہیں جو کیمیکل سے بنایا جاتا ہے. نشہ تو اس وقت سے جب سے دنیا بنی ہے نشہ چل رہا ہے, وہ بھنگ کے پتے توڑ کے کھا لیے, لیکن اس طرح سے نہیں کہ آپ کیمیکل سے, تمباکو سے, اب اس طرح نہیں کہ اب اس کو کیمیکلز جو ہیں وہ آ رہے ہیں, جیسے کرسٹلین فارم جو آپ کی ہے جو کہ ایفیڈرین سے بنتی ہے, ایمفیٹامین جو کہ آئس کہلاتی ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ کیمیکل نشے ہیں, یہ وہ نشے نہیں ہے کہ جو نیچرل بھنگ کا پودا ہے یا مجھے لگتا ہے یہ ڈائریکٹ فیلنگ ڈائریکٹ افیکٹو ہوتی ہے کیا؟ نہیں, یہ مختلف طریقے ہیں. ہر نشہ جو ہے مختلف طریقوں سے لیا جاتا ہے. کچھ سونگنے کے لیے لیتے ہیں, کچھ کھاتے ہیں, کچھ انجیکشن لگاتے ہیں, کچھ فیومز کے ذریعے لیتے ہیں. تو اٹ ڈیپینڈس کہ کون سا نشہ ہے اور کس طریقے سے اس کو استعمال کیا جا رہا ہے. اس میں میں ایک دو چیزیں بتانا چاہوں گی. مجھے 2 کیسز یاد آ گئے. ایک ہمارے پاس اینستھیزیولوجسٹ آتے تھے اور ان کو جو ہے ان کو نشے کی عادت تھی, تو انہوں نے اپنا یہ سکن کاٹی ہوئی تھی اور اس کے اندر سے وہ نشہ ڈالتے تھے, اور وہ کیونکہ اینستھیزیا دیتے تھے تو وہاں سے ان کو عادت لگی. تو جب یہ ہو جاتی ہے تو پھر آدمی بے بس ہو جاتا ہے. اچھا ایک بات بتائیں, کیا آپ ماشاءاللہ سائیکیٹرسٹ ہیں, مجھے بتائیں کس نہج تک بندہ چلا جاتا ہے جو ڈرگز میں ہوتا ہے؟ چھوٹا موٹا دیکھا چوریاں کر لیتے ہیں, تو کیا کرائم کسی کا کرائم بڑھ جاتا ہے؟ میرے پاس کلائنٹ آتی ہے ایک, اس کے ہسبینڈ نے اس کو پروسٹیٹیوٹ بنا دیا کیونکہ اس کو پیسے چاہیے, تو اس نے کہا کہ نہیں تم کہیں سے بھی لے کے آؤ. تو اس حد تک, اور پیشنٹ خود جو ہے اس کی تو الٹیمیٹ, کیونکہ اس کہتے امیونٹی کم ہو گئی نا, تو ہر چیز اس کو بیماری لگتی. اب آپ دیکھیں نا ابھی جو ہیٹ سٹروک ہو رہا ہے, سب سے زیادہ ڈرگ ایڈکٹس کی ڈیتھ باہر پڑے ہیں نا, وہ دیکھنے والا کوئی نہیں. ڈرگ ایڈکٹس کی ڈیتھ ہوئی ہے ہیٹ سٹروک میں. ایک تو باہر پڑے ہیں, ان کو کوئی ہوش ہی نہیں ہے اپنا کہ پانی پینا یہ کرنا ہے, اور دوسرا ان کی امیونٹی ختم ہو گئی ہے, سسٹم ان کا کولیپس کر گیا ہے نا. گریجولی یہ سارے سسٹم کولیپس ہوتے ہیں اس سے. اللہ, ہر بیماری اثر کرتی ہے. تو بس استغفار, اللہ پاک ہمیں معاف کرے. اور صحت والی زندگی کہتے ہیں سب سے خوبصورت نعمت اور خوبصورت تحفہ ڈاکٹر صاحب صحت ہے. جی جی. اور ساری بہاریں, ورنہ آپ کے پاس دنیا کی نعمت آ جائے, اگر آپ کی صحت اچھی نہیں ہے تو آپ کے لیے وہ تمام نعمتیں بھی بیکار لگنے لگتی ہیں, لیکن اللہ پاک کا خوبصورت تحفہ ہے. اور ڈاکٹر صاحب میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جتنی بھی ہم اگر بات کہیں, ہمارے پاس اس کا سولوشن کیا ہے؟ یہ لاسٹ کوسچن ہمارے پاس. دیکھیں سولوشن 3 حصوں میں ڈیپینڈ کرتا ہے. ایک پریونشن, اس کو روکا جائے. دوسرا کیوریٹو, یعنی اس کا علاج کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ تیسرا اس کی جو خرید و فروخت اور اس پہ چیک کیا جائے. پاکستان کی جو اتھارٹیز ہیں جیسے نارکوٹکس کنٹرول ہے وہ ٹھیک کام کر رہی ہیں, لیکن باقی جو اتھارٹیز ہیں جیسے پولیس ہے یا دوسرے لوگ ہیں, ان کو اس کے اندر اور زیادہ انوالو ہونا چاہیے. تیسرا اس کو سوشل اسٹگما کے طور پہ جو ہے آپ کے سوشل میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا اور نیوز اور ان چیزوں میں اور مسجدوں میں, مدارس میں, اسکولوں میں اس پہ چیپٹرز آنے چاہیے تاکہ بچوں کو پتہ چلے غلط ہے. یہ تو ہو گیا اس کا وہ پارٹ جس میں اس کو روکا جائے, جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ماں کی طرف سے. تو وہ تمام لوگ جو ساتھ رہتے ہیں, جو آپ کی زندگی پہ انفلوئنس کرتے ہیں نیچے سے اوپر, اس جگہ پہ اس کو روکنا چاہیے. ایک تو یہ ہو گیا. دوسرا یہ کہ قانون کے طور پہ اس کے اندر سخت سزائیں جیسا کہ ہیں بھی, اور اس کو زیادہ امپلیمنٹیشن کی جائے کہ تاکہ وہ کنٹرول کیا جا سکے. تو سپلائی اینڈ ڈیمانڈ دونوں. اچھا تیسرا آ گیا کیوریٹو پارٹ. کیوریٹو پارٹ میں یہ کہ میرے پاس بہت سارے لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ ہم کہاں جائیں. نشے والا آدمی خود تو نہیں جا سکتا, اس کو کوئی نہ لے کے جائے گا. تو ریہیبلیٹیشن سینٹر کسی زمانے میں ہوتا تھا کہ بڑا اچھا پروگرام تھا, ڈاکٹر صاحبہ کو پتا ہوگا, ہر ہاسپٹل میں نارکوٹکس وارڈ بنے ہوئے تھے اور اس کے لیے باقاعدہ سائیکیٹرسٹ اپوائنٹ کیے ہوئے تھے جو کہ ان کو ریہیبلیٹیشن کرواتے تھے. وہ سارا ختم ہو گیا. میں سمجھتا ہوں کہ ہر وارڈ میں
آپ کو ایک یا میڈیکل وارڈ میں 1 یا 2 بستر اسٹیبلش کرنے چاہیے فار دی نارکوٹک یا ایسے لوگ جو کہ ایڈکٹ ہیں. اگر ایسا نہیں کر سکتے تو ہر بڑے ہاسپٹل میں یا درمیانے درجے کے ہاسپٹل میں, اور جہاں یہ زیادہ پرابلم ہے وہاں پہ جو ہے اور زیادہ اس کو پروموٹ کرتے ہوئے مختلف ہاسپٹلز میں اس کے وارڈز بنائے جائیں تاکہ ان کو کیوریٹ کیا جا سکے, اب ان کو کیور کیا جا سکے. آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت بھی آپ کو اگر کسی کو نشے والے کو لے کے جانا, آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہاں جانا ہے. کچھ رینجرز کے ہاسپٹل ہیں, کچھ نارکوٹکس والوں کے ہاسپٹل ہیں, کچھ آرمی والوں کے سینٹر بنائے ہیں, کچھ گورنمنٹ کے ہیں, کچھ پرائیویٹ لوگ کر رہے ہیں. تو اس طرح اس کو مس یوز بھی کیا جا رہا ہے تاکہ ان کو لوٹا بھی جا رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ صرف ان کا علاج ہی کیا جا رہا ہے. تو اس کو پراپرلی انڈر ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی اینڈ پاکستان میڈیکل ایسوسیشن MPMDC کے انڈر میں اس چیز کو پراپرلی مینج کیا جائے تاکہ وہ ادارے جو ہیں وہ پراپر کام کریں. اور اس کے علاوہ یہ چیزیں تو آپ نے کی کہ وہاں آپ اس کو کنٹرول کیا جائے, اس چیزوں کو مینج کیا جائے, مگر ساتھ ساتھ وہ جو لوگ موجود ہیں یعنی ہیلتھ کیئر کمیشن ہے وہ بھی ان اداروں کو چیک کرے کہ کیا یہ ادارے صحیح کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. اور جن علاقوں میں زیادہ ہے یہ جیسے آپ نے دیکھا مختلف علاقوں کے ایڈز کے پیشنٹ نکلے, آپ چیک کریں گے تو وہاں نارکوٹکس والے پرابلم بھی زیادہ ہوں گے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے مل کے, اور دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ایک بورڈ بنایا جائے, ایک گورننگ باڈی بنائی جائے, ایک ایسی چیز بنائی جائے جو ایکشن کر سکے جس میں مختلف واک آف لوگ کے شامل ہوں. صرف یہی نہیں کہ پولیس کے نمائندے ہوں, اس میں ٹیچرز بھی ہوں, ڈاکٹرز بھی ہوں, سوشل ورکرز بھی ہوں, یہ سب بیٹھ کے مل کے بیٹھیں اور اس چیز کو امپورٹنس دی جائے. ہیلتھ کے لیول پہ بھی, ہیلتھ منسٹری میں بھی, نارکوٹکس منسٹری میں بھی, ان سب جگہوں پہ اس کو امپورٹنس دی جائے. ایسا نہیں ہے کہ بس یہ کہ چل رہا ہے اور چلنے دیا جائے. تو میں سمجھتا ہوں یہ سب چیزیں امپورٹنٹ ہیں جس سے ہم کیوریٹیو لیول اس کو وہ کنٹرول بھی کر سکتے ہیں اور پریونٹیو لیول پہ بھی لے جا سکتے ہیں, کنٹرول کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ بھی کہ آپ اس سیکشن کے علاوہ جو کہ ہر کتاب میں اور اس میں لکھا جائے, آپ یہ دیکھیے الیکٹرانک میڈیا میں باقاعدہ ٹائم ڈیسائیڈ کیا جائے کہ اتنا ٹائم جو ہے اس کے اوپر دی جائے, فری اس کے اشتہارات دیے جائیں تاکہ اس کے اوپر ٹیکس اور چیزیں نہ ہوں. تو یہ اور ان کی جو کیور کرنے کی دوائیاں ہیں یا ان کی جو میڈیسنز ہیں اس کو فری کیا جائے, فری آف کاسٹ کیا جائے. ڈاکٹر صاحب اتنی ڈیٹیل میں آپ نے ایک گائیڈ لائن دی ہے, حکام بالا تک اللہ کرے یہ آواز پہنچے, کیونکہ یہ آپ نے جو پورا پروسیجر بتایا نا کہ سب نے مل کے جب تک اس کے اوپر ایک پلان یا ایکشن نہیں ہوگا جس میں ہماری فورسز بھی شامل ہوں, ہمارا میڈیکل اور گورنمنٹ سب مل کے, اور تمام جو سوشل ورک جو ہیں وہ تمام لوگ ایکول اس کے اوپر پراپر پلان کے اوپر ایکشن لیں, تب جا کے میرے خیال میں یہ کنٹرول ہو سکتا ہے. میں آپ کی جتنی بھی میں نے گفتگو, آپ کا میسج یہ سنا ہے وہ بہترین تھا. دیکھا جائے تو کام میں بالا اس پر امپلیمنٹ کرے تو دی بیسٹ ہو جائے گا. تھینک یو سو مچ فار کمنگ بینی شو. آپ کا شکریہ. ان سے میسج لیتے ہیں پھر خداحافظ کہتے ہیں. فضا جی آپ کیا میسج دینا چاہیں گے اب تمام لوگوں کو؟ ہمیں جو ہے, میں یہ سمجھ رہی ہوں کہ ہمیں میسج یہ ہے کہ پہلے تو ڈرگ ایڈکٹیو بیہیویئر آئیڈینٹیفائی کریں مائیں. ٹھیک ہے, صحیح ہے نا, کیونکہ ہم تو وہاں سے چل رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے ساری تفصیل بتا دی ہے مطلب اس میں. تو ماں کو یہ دیکھنا ہے کہ بچے کے بیہیویئر میں کوئی چینجز تو نہیں آ رہی. صحیح ہے. بچہ باتھ روم میں دیر لگا رہا ہے, گھر میں اس کی شرٹ کے اوپر وہ جو ہے جلی ہوئی ہے کہیں سے, تو ماں کو جو ہے نا, ماں سب سے زیادہ پہلے دیکھتی ہے کہ بچے کے بیہیویئر میں کوئی چینج تو نہیں آ رہی, توجہ کی ضرورت ہے, اس کو آبزرو کرنا ہے کہ بچے میں کیا چینجز آ رہے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ کیونکہ ہر بندہ ہاسپٹل نہیں جا سکتا نا, تو ہمیں وہ دیکھنا ہے کہ ہم جو ہے پریونٹیو میں کہاں کس طرح کا. ایک تو یہ ہو گئی. دوسری یہ چیز ہے کہ ٹیچرز کو ٹریننگ کرائی جائے, TOT, کہ ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے آئے کہ یہ بچہ ڈرگز کی طرف جا رہا ہے. صحیح ہے نا, ٹیچرز کو سمجھ آئے کہ میں نے کیسے ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے بچے کو. اس کے ایبسنٹ ہو رہا ہے کالج سے, گریڈ کم ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے, دوستوں کے ساتھ کہیں کونے میں بیٹھا ہوا ہے, تو یہ آبزرویشن ہے ٹیچرز کو, لیکن اس کو پتا ہونا چاہیے. تو ہمیں TOT ٹیچرز کی ٹریننگ کرانی چاہیے. ایک چیز ہوتی ہے, کیونکہ دیکھیں اگر ہم پیشنٹس کو کہتے ہیں نا ڈرگ چھوڑ دو, وہ نہیں چھوڑتے. اس طرح سے ہماری کہنے سے نہیں چھوڑتے. ہم سائیکائٹرسٹ ہیں, اس کا ایک ٹیکنیک ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں موٹیویشنل انٹرویوئنگ. موٹیویشنل انٹرویوئنگ کیا ہوتی ہے کہ ہم پیشنٹ کو ساتھ لے کے چلتے ہیں اور اس سے ایسے کوسچن پوچھتے ہیں کہ ہم اس سے کہتے ہیں کہ بھئی تمہارا فیوچر پلان کیا ہے, تو ابھی جو تم کر رہے ہو اور تمہارے فیوچر پلان میں
हाँ हाँ, फ्यूचर प्लान में कोई फ्यूचर प्लान में कोई कमी तो नहीं आ सकती ना। अच्छा, हम चाहेंगे फिजा जी इस जो टॉपिक को नेक्स्ट मंडे कंटिन्यू करते हैं और फिर बात करते हैं कि फैमिली का कंट्रीब्यूशन और मदर का और टीचर का कंट्रीब्यूशन कितना काउंटेबल है, जो इस प्रॉब्लम, ये जो मनशियात में यूथ इन्वॉल्व होती है, उसको कैसे सेव एंड सिक्योर किया जाए। थैंक्स फॉर कमिंग बीनो शो मैम, थैंक यू सो मच, एंड डॉक्टर साहब Thank you very much. थैंक यू Thank you सो जी, मच। thank you. नाज़रीन, यहाँ पर लेंगे एक छोटी सी ब्रेक। आप देखिए लाइट्स ऑफ पाकिस्तान विद अर्श के साथ। बहुत जबरदस्त ये सेगमेंट है लाइट्स ऑफ पाकिस्तान। आपका सेमिनार हो, अवार्ड सेरेमनी हो या किसी तरह का भी इवेंट हो, हम करेंगे आपकी कवरेज। और देखिए लाइट्स ऑफ पाकिस्तान। हम यहाँ लेंगे छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी विनर्स टीवी के साथ।